आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों, ये आपका उर्दू का मज़मून जमात चारम। आज जुमेरात 30 जुलाई 2020 है और मैं आपकी मौलमा पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडी से आपको आज के सबक में खुशामदीद कहती हूँ। सबक का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आज की अच्छी बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से किसी को छींक आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो इसे यरहमुकल्लाह कहो। प्यारे बच्चों, अल्हम्दुलिल्लाह कहने का मतलब है अल्लाह का शुक्र है और यरहमुकल्लाह का मतलब है कि अल्लाह तुम पर अपनी रहमत फरमाए या तुम पे अपनी मेहरबानी करे। तो प्यारे बच्चों, जो आपके सामने कोई अगर इंसान छींकता है तो अगर वो अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो आपका ये फ़र्ज़ है कि आप जवाब में यरहमुकल्लाह कहें। तो ये थी हमारी आज की अच्छी बात। अब हम सबक का बाकायदा आगाज़ करने लगे हैं। हमारा सबक नंबर है 4, उन्वान है बेमिसाल दोस्त। प्यारे बच्चों, दोस्त आपके भी होंगे यकीनन, लेकिन इस सबक के अंदर हम जिस दोस्त के बारे में पढ़ेंगे वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे अज़ीज़ तरीन और प्यारे दोस्त थे। तो उनका नाम था हज़रत अबू बकर सदीक़। तो इस सबक में हमने उनके बारे में पढ़ना है कि वो कितने अच्छे दोस्त थे। ये सबक नंबर 4 है। हम इसके पहले अहम अल्फाज देखते हैं। पहला लफ्ज़ है तलू। तलू रफ़ीक, रफ़ीक, हिजरत, तशरीफ़, ताकतवर, ताकतवर। ये हमारे अहम अल्फाज थे। अभी हम इस सबक की पढ़ाई करेंगे। सबक नंबर 4 बेमिसाल दोस्त। अहम अल्फाज जो अभी हमने पढ़े हैं और अहम अल्फाज वो भी हैं जो इस सबक के अंदर आपको ख़त कशीद नज़र आ रहे हैं सुर्ख़ रंग में। तो हम यहाँ से पढ़ाई शुरू करेंगे। मक्का के मुशरिकीन ने इब्तिदा से ही इस्लाम और मुसलमानों की मुखालफत का फ़ैसला कर लिया था। वो इस्लाम के फ़रोग़ में तरह तरह की रुकावटें खड़ी करते और मुसलमानों पर जुल्म सितम ढाते। जब मुशरिकीन मक्का का जुल्म हद से बढ़ने लगा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को मदीना हिजरत करने का हुक्म दे दिया और ख़ुद अपने लिए अल्लाह ताला के हुक्म का इंतज़ार करने लगे। मक्का के काफ़िरों ने जब ये देखा कि वो लोग मदीने के लोगों के साथ मिलकर मज़ीद ताकतवर हो जाएंगे तो उन्होंने नाउज़ बिल्लाह मुसलमानों के सालार और सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का मंसूबा बनाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इस कदर मोहब्बत थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रोज़ सुबह या शाम के वक़्त इनके घर तशरीफ़ ले जाते थे। लेकिन जिस रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत की इजाज़त मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक़्त हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हा के घर तशरीफ़ ले गए। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर हैरान हुए और बोले, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज ज़रूर कोई ख़ास बात है जो आप इस वक्त तशरीफ़ लाए हैं। तब रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर सदीक़, आज मुझे हिजरत की इजाज़त मिल गई है और आप भी मेरे साथ जाएंगे। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हा जो काफ़ी अरसा से इस दिन का इंतज़ार कर रहे थे, हिजरत की ख़बर सुनते ही खुशी से रोने लगे और सफ़र की तैयारी करने लगे। रात हुई तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाया और फरमाया, आज रात तुम मेरे बिस्तर पर सो जाओ और सुबह लोगों को अमानतें वापस करके मदीने आ जाना। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सदीक़ को साथ लिया और गारे सौर की तरफ निकल पड़े। रात के अंधेरे में पथरीली ज़मीन पर चलने से दोनों के पाँव ज़ख्मी हो गए। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हा ने हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ़ बर्दाश्त न हुई तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कंधों पर उठा लिया। गार के पास पहुँचे तो हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि पहले मुझे गार के अंदर जाने दें ताकि मैं गार की सफाई कर सकूं। आपने फरमाया, आपने गार के अंदर जाने की इजाज़त चाहिए। आपने गार में दाखिल होने
ہوئے اور وہاں بہت سے زیادہ سوراخ تھے جنہیں آپ نے اپنی چادر پھاڑ کر بند کر دیا، یہاں تک کہ چادر ختم ہو گئی لیکن ایک بل باقی رہ گیا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے غار میں تشریف لائے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار میں تشریف لائے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی گود میں سر رکھ کر آرام کرنے لگے۔ ایک بل جو باقی رہ گیا تھا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس کے سامنے اپنا پاؤں رکھ دیا تاکہ کوئی موذی جانور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ یہاں ایک سانپ کا بل تھا، اس نے حضرت ابوبکر صدیق کی ایڑی پر ڈس لیا، مگر آپ صبر سے اس تکلیف کو برداشت کرتے رہے اور اپنی جگہ سے نہ ہلے تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نیند خراب نہ ہو۔ جب درد شدت اختیار کر گیا تو آنکھوں سے آنسو نکل پڑے، ٹپک پڑے۔ آنسوؤں کا ایک قطرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر گرا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہو گئے اور پوچھا، اے ابوبکر کیا ہوا؟ تب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بتایا، یا رسول اللہ، مجھے سانپ نے ڈس لیا ہے۔ اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لاب مبارک اس جگہ لگایا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے درد سے راحت ملی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن اور 3 راتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس غار میں رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت بجا لاتے رہے۔ اسی وجہ سے آپ کو یار غار بھی کہا جاتا ہے۔ پیارے بچوں، اس سبق کی یہ ریڈنگ تھی۔ اب ہم سبق نمبر 4 جو ہے اس کے الفاظ کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ الفاظ کے معنی میں سب سے پہلا لفظ ہے صدیق۔ صدیق ہمیشہ سچ بولنے والا، غار پہاڑی کی کھو، موذی دکھ دینے والا، رفیق ساتھی دوست، ہجرت وطن چھوڑنا، راحت آرام۔ یہ اس سب کے الفاظ کے معنی تھے۔ ابھی ہم الفاظ کے جملے بنائیں گے۔ پہلا لفظ ہے طلوع۔ سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے۔ طاقتور، ہمارا بیل بہت طاقتور ہے۔ امانت میں خیانت کرنا بری بات ہے۔ نقصان، احمد کو کاروبار میں نقصان ہوا۔ تکلیف، موذی جانور کے کاٹنے سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بہت تکلیف ہوئی۔ پیارے بچوں، یہ اس سبق کے الفاظ کے جملے تھے۔ اب اگلے سوال کی طرف آتے ہیں، سوالات کے جوابات۔ اس سبق کی سوالات کے جوابات۔ سب سے پہلا سوال ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ہجرت کا حکم کیوں دیا؟ جواب، کیونکہ مشرکین کا ظلم حد سے بڑھنے لگا تھا، اس لیے مسلمانوں کو ہجرت کا حکم دیا۔ سوال نمبر 2 ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت حضرت ابوبکر صدیق کے گھر کیوں گئے؟ جواب، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم ملا تھا اور حضرت ابوبکر صدیق نے آپ کے ساتھ جانا تھا۔ سوال نمبر 3، ہجرت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کیا حکم دیا؟ جواب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ میرے بستر پر سو جاؤ اور صبح لوگوں کی امانتیں ان کو واپس کر کے مدینے آ جانا۔ سوال نمبر 4 ہے، ہجرت کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کون سے صحابی تھے؟ جواب، ہجرت کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے۔ پیارے بچوں، اب ہم اس سبق کی ڈائری دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ ہماری ریڈنگ، الفاظ کے معنی اور جملے سوالات وہ ہم نے دیکھ لیے ہیں۔ ہماری آج کا سبق نمبر 4 ہے، عنوان بے مثال دوست۔ ڈائری آج کی ریڈنگ صفحہ نمبر 18 اور 19۔ الفاظ کے معنی، جملے، سوالات آپ نے یاد کر کے لکھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اب ایک اہم پیغام ہے آپ کے والدین کے لیے۔ السلام علیکم محترم والدین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ ادارے کی طرف سے آپ کو مطلع کیا جاتا ہے کہ عید کی چھٹیاں مورخہ 31 جولائی 2020 بروز جمعۃ المبارک سے 7 اگست 2020 بروز جمعۃ المبارک ہیں۔ 8 اگست 2020 سے انشاءاللہ شیڈول کے مطابق بچوں کو ویڈیوز ملا کریں گی، اور اس کے علاوہ اسکول آفس جو ہے وہ 6 اگست سے کھل جائے گا۔ سب والدین سے گزارش ہے کہ بچوں کا 3rd فیز کا جو کام ہے وہ جمع کروا دیں اور 4 فیز کا کام لے جائیں، اور جو آپ نے پہلے سے جمع کروایا ہوا ہے کام وہ چیک ہو چکا ہے وہ بھی آپ واپس لے جائیں، اور اس کے علاوہ بچوں کی فیس بھی بروقت جمع کروا دیں۔ بہت شکریہ۔ ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو چکا ہے، ابھی ہم اپنے اختتام کی طرف بڑھتے ہیں، تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ خدا حافظ۔